बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। कल जब शहबाज शरीफ साहब ने एतमाद का वोट लिया तो उसके बाद उन्होंने कहा कि 2018 से 2022 तक जब तक इमरान खान की हुकूमत रही तब तक हिसाब लेंगे। उसके बाद जावेद लतीफ़ साहब से ये सवाल पूछा आमिर मीर साहब ने कि किससे हिसाब लिया जाएगा, तो उन्होंने कहा कि जी फैज़ हमीद, जनरल बाजवा और साकिब निसार, इमरान खान और एक और बंदे का नाम आसिफ सईद गालिबन उन्होंने नाम लिया, इनसे हिसाब लिया जाएगा। इन तमाम चीज़ों पर बात करेंगे कि किस तरह हिसाब लिया जाएगा, आप किस तरफ प्रोपेगेंडा बना के जा रही है पीडीएम की हुकूमत, किस तरफ लेके जाना चाहती है माहौल को, चीज़ों को, सब चीज़ों को वो इंडिकेट करके। और दूसरी चीज़, जनरल बाजवा आपने देखा होगा पिछले जब से आमिर मीर ने बयान दिया उसके बाद जनरल बाजवा के खिलाफ जो है वो एक मुनज़्ज़म कैंपेन चल रही है हर चीज़ में। पिछले एक साल से वैसे ही जनरल बाजवा की रेपुटेशन बहुत गिरी है, वो खुद भी तस्लीम करते हैं इस चीज़ को। उन्होंने खुद भी कहा कि मेरी लेगेसी तो अब बची नहीं है। तो खैर, लेकिन इस पिछले एक डेढ़ हफ्ते में एक बिल्कुल ही प्रॉपर तरीके से चल रहा है, नई नई चीज़ें आ रही हैं। तो वो कौन चला रहा है, पीडीएम या पीटीआई? ये चीज़ आपसे बात करेंगे, आपको बताएंगे। और तीसरी चीज़ जो है वो है कि पीटीआई के अंदर गद्दार कौन है, पीटीआई के अंदर गद्दार कौन है और वो कौन सा शख्स है जिसने पीटीआई की टिकट तकसीम को हाईजैक किया और पीटीआई के कई लोगों को जो वाकई में कैंडिडेट थे, जो कि प्रॉपर कैंडिडेट और जो हकदार थे, उनको टिकट्स नहीं मिले। ये तीनों चीज़ें आपको बताएंगे, हमारे साथ रहिएगा। सबसे पहले बात करते हैं वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ की, जो उन्होंने 2018 के बाद का कहा कि जी आपको हिसाब देना होगा। अब असल में पीडीएम की हुकूमत या शहबाज शरीफ या नून, स्पेशली नून लीग, बिलखुसूस नून लीग, ये चीज़ क्यों कर रही है कि वो दोबारा से सिर्फ इमरान खान को कसूरवार नहीं ठहरा रही। वो अपना वही पुराना बयानिया जो उन्होंने बनाया था कि जी वोट को इज्जत दो, उस बयानिए को फिर से बहाल करने की कोशिश। यानी जब डॉन लीग्स हुई उसके बाद फिर नवाज शरीफ घर चले गए, फिर नवाज शरीफ ने कहा कि जी मुझे क्यों निकाला, एक जलसे में उन्होंने कहा, फिर उन्होंने खलाई मखलूक कही। फिर गुजरावाला के मशहूर जलसे में बड़ा मशहूर हुआ, उन्होंने जनरल फैज़, उस वक्त के आर्मी चीफ जनरल बाजवा और उस वक्त के DGISI जनरल फैज़ के नाम लिए और कहा कि आपने मुझे मेरी हुकूमत गिराई है। फिर साकिब निसार का भी नाम लिया और एक बयानिया उन्होंने बनाया, वोट को इज्जत दो, और वो काफ़ी पॉपुलर भी हुआ। ये सारी चीज़ें नून लीग बनाई थी और उस वक्त के लिहाज से अगर उस वक्त इलेक्शंस होते तो नून लीग मेजॉरिटी तो कम अज़ कम ले जाती, यानी इस तरह उनकी कंडीशन बन चुकी थी। लेकिन फिर शहबाज शरीफ साहब ने क्या किया कि हुकूमत ले ली 2022 में, फिर बूट पाले शुरू कर दिए, जिसकी वजह से उनका सारा बयानिया जो है वो तहस नहस हो गया। अब वो उन्होंने देखा कि अब तो हम बिल्कुल ही उस बंदे के साथ नहीं खड़े होते जो कि एस्टेब्लिशमेंट के साथ हो। वही बयानिया चलता है जो एस्टेब्लिशमेंट के मुखालिफ जाके बयानिया चले। नून लीग को ये भी नज़र आ रहा है कि जरदारी साहब कह रहे हैं अगला वज़ीर-ए-आज़म जो है वो सिंध से होगा। मतलब एस्टेब्लिशमेंट जो है वो असल में पीपल्स पार्टी और बिलावल भुट्टो जरदारी जो है उसको लाना चाहती है। वो जो इंडिकेशंस नून लीग दे रही है और जो बिलावल भी कह चुका है, जरदारी साहब भी कह चुके हैं और भी बहुत सारे लोग जो है इस चीज़ की इंडिकेशंस दे रहे हैं। तो नून लीग ने ये देखा कि इस हुकूमत लेने में किसी और जमात का 13 जमातों का इतना नुकसान नहीं हुआ जितना नून लीग का हुआ, क्योंकि नून लीग जितनी पंजाब में मकबूल थी, जितनी ख़ास तौर पे सेंट्रल पंजाब में जितनी ताकतवर थी, बिल्कुल उसकी ताकत जो है बिल्कुल यानी आप कह लें कि इन्वर्सली प्रोपोर्शनल हो गई है। यानी जहाँ नून लीग खड़ी थी पहले 2018 के वक्त या 2022 तक भी ले आए, वहाँ आज पीटीआई खड़ी है और उसके मुखालफ में नून लीग चलेगी, यानी बिल्कुल पॉपुलैरिटी नीचे चलेगी। अब नून लीग क्या कर रही है, फिर से वो बयानिया बना रही है और जनरल बाजवा के खिलाफ। अब दूसरा सवाल जो हमारा है कि जनरल बाजवा के खिलाफ बाकायदा मुहिम कौन चला रहा है, पीडीएम या पीटीआई? यही जो पीछे हमने डिस्कशन दी कि वही इसी सवाल का जवाब दे देती है कि अब नून लीग, आमिर मीर ने किसके चैनल पे बैठ के ये बात की, सिटी टीवी के चैनल पे, जिसका मालिक जो है वो पंजाब का वज़ीर आला जो है वो उस चैनल का मालिक है। तो मतलब जो चैनल पे बैठ के बात होती है वो एंकर ज़्यादातर अपनी बात नहीं करता, पीछे से उसके मुंह में जो है वो हड्डियाँ डाली जाती हैं, उसके मुंह में बातें डाली जाती हैं कि तुम जो है ये बातें बोलो। और वही चीज़ जो है आमिर मीर ने आगे जाके बोली और वही चीज़ जो है वो अब बताई जा रही है और बोली जा रही है। तो इसका मतलब है कि अब नून लीग बाकायदा तौर पर फिर बाजवा और फैज़ हमीद को ज़्यादा टारगेट करना शुरू करेगी, क्योंकि इमरान खान को वो जितना टारगेट करते हैं अवाम नहीं मान रही। वो फिर से वही बयानिया बना रहे हैं जो अवाम में एक इस्टेब्लिशमेंट मुखालिफ एक बयानिया बना हुआ है या एक राय पाई जाती है, उसको वो भी कैश करके अपनी पॉपुलैरिटी में, अपने वोट बैंक में दोबारा से कन्वर्ट करने की कोशिश करे। कम अज़ कम
وہ اپنے ووٹر کو یہ بیانیہ دینے کی کوشش کر رہے ہیں کہ نواز شریف جو ہے اس کو مظلوم بنایا جائے کہ جی نواز شریف کے ساتھ بڑا ظلم ہوا، اس کو حکومت سے نکالا گیا، اس کی حکومت چھینی گئی. اس طرح کا بیانیہ پھر سے وہ تیار کریں. اور نون لیگ اب اس طرف چل پڑی ہے باقاعدہ. جو ابھی انہوں نے سٹیپس لیے ہیں وہ اداروں کے ساتھ، مطلب چیف جسٹس جو ہیں وہ اگلی ویڈیو میں ہم آپ کو ڈیٹیل میں بتائیں گے چیف جسٹس کیوں سٹیپ بیک ہوئے، کیوں جو کہ وہ چاہ رہے تھے ایک طرف کہ شاید پرائم منسٹر کو گھر بھیج دیں نااہل کر کے، تو وہ کیوں سٹیپ بیک ہوئے؟ کیونکہ اس وجہ سے کہ نون لیگ کو اس چیز کا فائدہ ہونا تھا. اگر شہباز شریف کو چیف جسٹس گھر بھیجتے تو یہ تو سیاسی مظلوم بن جاتے، سیاسی شہید بن جاتے، اور یہ سیاسی شہید اسی کو پھر اپنے پولیٹکس میں لے کے آتے. اور اب جیت تو نہیں سکتے یہ، لیکن اپنا ووٹ بینک کافی بڑھانے کی کوشش کرتے. اب وہی یہ دوبارہ کر رہے ہیں کہ سپریم کورٹ کے ساتھ لڑو، وہ جنرل فیض کے خلاف بیانیہ بناؤ تاکہ سیاسی شہید بناؤ نواز شریف کو، ایک باقاعدہ ماحول بناؤ یہاں پہ نواز شریف کے لیے سیاسی شہید کا ایک آواز بلند کرو کہ نواز شریف بڑا مظلوم اور بڑا بہترین آدمی ہے، اور پھر نواز شریف کو دوبارہ پاکستان میں لے کے آؤ، اور پھر جب یہ سارا ماحول بن جائے پھر الیکشنز کی طرف جاؤ. اب ان کا اس وقت تک کوئی ارادہ نہیں ہے الیکشنز کرانا، کوئی ارادہ نہیں پی ٹی آئی کو اٹھا کے ان کے ہاتھ میں پنجاب، کے پی اور وفاق کی حکومت دیں. اسی وجہ سے یہ مذاکرات بھی کر رہے ہیں، ساری چیزیں کر رہی ہیں، سب الیکشن ڈیلے کرنے کی ٹیکٹس ہیں. اور اینڈ پہ سب سے اہم بات کرتے ہیں کہ پی ٹی آئی کے اندر غدار سولجر سپیکس، میجر عادل راجہ آپ سب جانتے ہیں ان کو، اور جو وہ خبر دیتے ہیں 80 to 90% جو ہے وہ کریکٹ ثابت. انہوں نے یہ بتایا کہ پی ٹی آئی کے اندر 2 سے 3 ایسے لوگ ہیں جو بالکل مینوپولیشن کر رہے ہیں. ٹکٹس کو بھی انہوں نے مینوپولیٹ کیا. ہمارے اپنے حلقے میں جو کہ حلقے کے اندر کام کرتے ہیں 2 سے 3 ایسے کینڈیڈیٹ تھے جو واقعی میں ان کو ملنا چاہیے تھا ٹکٹ، ابھی بعد میں دے دیا گیا ان کو، کرنل اجمل صابر کو دے دیا گیا جن کا واقعی میں حلقے میں ورک تھا. اس سے پہلے ایک ایسی خاتون کو ٹکٹ دیا گیا. جب اس کو ٹکٹ ملا تو پھر عوام جو پی ٹی آئی کے کٹر سپورٹر تھے وہ نام پوچھ رہے تھے کہ یار ٹکٹ کس کو ملا ہے، اچھا یہ طیبہ، اچھا یہ طیبہ ہیں ان کو ٹکٹ ملا ہے. مطلب عوام کو ان کا نام تک نہیں پتا. حلقے میں آنے یا کام کرنا یا حلقے میں پریزنس وہ تو الگ کی بات ہے. مطلب اپنے حلقے کی میں سچویشن بتا رہا ہوں، اس طرح ٹکٹ ملے تھے. ٹھیک ہے، یہ تو ریویو کال میں جو ہے بہتری ہمارے حلقے میں آئی، باقیوں میں بھی امید ہے کہ آئی ہوگی. تو پورے پنجاب کے جو ٹکٹس ملے ہیں اس کو ہائی جیک کیا گیا سولجر سپیکس کے مطابق. یعنی جس طرح پہلے عمران خان کے پاس وہ اون چودھری جو تھے، جس طرح یہ سولجر سپیک کہہ رہے ہیں کہ جس طرح اون چودھری جو تھے پہلے پی ٹی آئی میں جو ان کا کردار تھا عمران خان کے ساتھ، اب وہاں پہ ایک بندہ بیٹھا ہوا ہے اور وہ اسی طرح سے ساری چیزیں کر رہے ہیں، اپنی مرضی سے کر رہے ہیں. جی ہمیں ٹکٹ نہیں ملا کوئی بات نہیں، لیکن اب ہم ان بندے کو بھی نہیں لینے دیں گے. تو اگر پی ٹی آئی اپنی ٹکٹ کی تقسیم نہیں کرے گی تو وہ واقعی میں پاپولر، پنجاب میں بہت زیادہ پاپولر ہے. لیکن اب ایک بندے کے آپ نے دیکھا کہ پنجاب میں اور دیہی علاقوں میں ووٹ بینک جو ہوتا ہے برادریوں کا ہوتا ہے، لوگوں کا اپنے ذاتی رشتہ داریوں کا ہوتا ہے. پی ٹی آئی جتنی بھی زیادہ پاپولر ہو، نوجوان تو ووٹ ڈال دیں گے، لیکن جو تھوڑے 30 سے اوپر سال کے ہیں وہ تو برادری سے باہر نہیں ووٹ ڈالیں گے. تو پی ٹی آئی کو اس چیز کا نقصان ہوگا. وہ جو 3/4 یعنی 3/4 ایک سیریل لینا چاہتے ہیں وہ کبھی نہیں لے پائیں گے اگر وہ اپنے اس ٹکٹوں کی تقسیم کو، جو کہ 2013 میں بھی انہوں نے مسٹیک کی، 2018 میں بھی کی، اور اب بھی اگر وہ کریں گے تو حاصل نہیں کر پائیں گے. آج تک کے لیے اتنا ہی.